आशिक ग्रुप ऑफ कंपनी की जानिब से एनुअल डिनर का एहतमाम किया गया। एनुअल डिनर का मकसद अपने एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंस पर था, जिसमें आशिक ग्रुप ऑफ कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ को लग्जरीज कार्स गिफ्ट की। ये सब मालूमात जानें इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान दोस्त सैयद दानिश काज़मी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं 69 न्यूज़। नाज़रीन, आज मैं हेवन एंड मार्केट इस्लामाबाद में मौजूद हूँ, जहाँ पर आशिक ग्रुप ऑफ कंपनी की जानिब से एनुअल डिनर का एहतमाम किया गया। एनुअल डिनर क्यों रखा गया, क्या अपने एम्प्लॉयज़ के लिए मोटिवेशन और परफॉर्मेंस की वजह से रखा गया, ये सब मालूमात जानेंगे आशिक ग्रुप ऑफ कंपनी के ऑनर से। चलिए चलते हैं। इस वक्त हमारे साथ आशिक ग्रुप ऑफ कंपनी के जो चेयरमैन हैं सैयद हाशिम रज़ा, वो मौजूद हैं। उनसे मालूम करेंगे कि ये एनुअल डिनर, इसका क्या मकसद है और ये किस तरह मतलब चला रहे हैं अपनी कंपनी को। सर अस्सलाम वालेकुम। एनुअल डिनर हमारा आज शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 2022 एनुअल डिनर चल रहा है हमारा, और मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ यहाँ पे जितने भी हमारे कोलीग्स आए हैं, जितने भी हमारे इन्वेस्टर्स आए हैं, और इंशाल्लाह जो हमारे गोल्स हैं और जो हमारे टारगेट्स हैं हम उसकी जानिब बढ़ रहे हैं और हमारे प्रोजेक्ट्स कंप्लीट हो रहे हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। इतने कम टाइम में इतना माशाअल्लाह कामयाबी की तरफ कैसे? बेसिकली अगर जस्ट बिकॉज ऑफ हार्ड वर्क, अगर आप हार्ड वर्क सही करते हैं, अगर आपके गोल्स हैं उस पर आप फोकस करते हैं और जो उस फोकस पे अगर आप चल सकते हैं और उस पर आप करें तो इट्स नॉट अ बिग डील। इंशाल्लाह वो हो जाता है, इट्स नॉट अ बिग डील। तो जो मेरी टीम है, सिर्फ मैं नहीं, जो मेरे पूरे आशिक ग्रुप ऑफ कंपनीज और जितनी भी मेरी टीम है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपको हाशिम से हाशी बनाने वाले आपकी टीम है, आप उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे? जितनी भी तारीफ़ करूँ कम है। मैं तो अभी भी जैसे कि मैंने बोला है कि अल्लाह इस तरह टीम सबको दे जैसे मुझे मिली हुई है। ज़मीन.com और इमारत जैसी जो मार्केटिंग एजेंसी है वो इस तरह मतलब प्रोग्राम एनुअल्स नहीं रखती होंगी जिस तरह आपने रखी, तो आप उनको क्या मैसेज देना चाहिए? बेसिकली हाशी इज़ अ ट्रेंड सेटर, और जो ज़मीन.com या इमारत या जो भी XYZ कंपनीज़ हैं उन सबको एक ही चीज़ मैं कहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा फोकस अपनी टीम्स पे होनी चाहिए और जो आपके प्रोजेक्ट्स हैं उन पे होने चाहिए, और ऐसे इवेंट्स तो होने चाहिए क्योंकि टीम काफ़ी मोटिवेट हो जाती है। मोटिवेशनल के लिए ऐसे इवेंट्स हमें करने पड़ते हैं। अगर एक पूरा साल एक टीम मेहनत करती है, ठीक है, तो एटलीस्ट एक ऐसा एनुअल डिनर उनके लिए अरेंज होना चाहिए और इस तरह उनको अकोमोडेट करना चाहिए। आप चेयरमैन हैं और आपके भाई जो हैं डायरेक्टर हैं, तो ज़्यादा किसकी चलती है? दोनों की चलती है, और ज़्यादातर जो डायरेक्टर की तो वैसे ही वो डायरेक्शन देते हैं, तो ज़्यादा तो उन्हीं की चलती है। इस वक्त हमारे साथ कर्नल खुर्शीद दुरानी आशिक ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के जो टीम मेट हैं वो मौजूद हैं। उनसे पता करेंगे कि आशिक ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का मकसद क्या है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। आशिक ग्रुप ऑफ कंपनी में एडमिनिस्ट्रेटिव हेड हूँ आशिक ग्रुप ऑफ कंपनी का। ये कंपनी हाई राइजिंग बिल्डिंग बनाती है और इस कंपनी ने पिछले 2 साल में बहुत अर्ली ग्रो किया है और बड़ी रैपिड ग्रोथ दिखाई है। वी स्टार्टेड विद अ सिंगल प्रोजेक्ट, देन इट बिकेम 2 प्रोजेक्ट, देन वी केम अप विद अ 3rd प्रोजेक्ट ऑल्सो। ऑलमोस्ट हम अभी 1 प्रोजेक्ट और भी, हम तकरीबन हमारे मार्केट में इस वक्त 4 प्रोजेक्ट्स हैं। हम अपने क्लाइंट्स के क्रेडिबिलिटी पे बिल्कुल पूरा उतरते हैं और उनको हम टाइम से वी प्रोवाइड देम देयर बेनिफिट्स इन टाइम, और दे डोंट हैव एनी कंप्लेंट अगेंस्ट, रादर वी आर द फर्स्ट ग्रुप हु गॉट अप्रूव्ड प्रोजेक्ट फ्रॉम RDA, क्योंकि हम समझते हैं जो रेगुलेटरी अथॉरिटी हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की, बजाय इसके कि हम चूँकि अब प्राइवेट ख़ुद भी जो बैरियर टाउन खुद है ये प्राइवेट है ग्रुप है, तो वी वांट, हम गए, हम पहले थे जो RDA के पास गए, हमने अपने प्रोजेक्ट्स का अप्रूवल ली। जैसे हैश मॉल हमारा फर्स्ट अप्रूव प्रोजेक्ट इन द हिस्ट्री ऑफ हाई राइजिंग बिल्डिंग है यहाँ पे, तो उसमें ये होता है कि फिर तकलीफ़ नहीं होती जो इन्वेस्टर होता है कि टुमारो इफ़ ही केम अप विद फ्यू बिल्डिंग्स और वो फिर बाद में उन पे लिटिगेशन आ जाए या उन्हें केस चला जाए कोर्ट में, सो इट इज़ बेटर दैट यू गेट देम क्लियर फ्रॉम द रेगुलेटरी अथॉरिटी एंड देन यू स्टार्ट बिल्डिंग, एंड दैट इज़ व्हाट वी हैव डन। तो हम अभी जो प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं, हमारे अल्लाह का बड़ा करम है, वो बिल्कुल लिटिगेशन से फ्री हैं। 2 साल में इतना बड़ा कुछ कैसे? ये असल में बात यह है कि आपकी क्रेडिबिलिटी बोलती है, जब इन्वेस्टर आप पे एतमाद करता है तो फिर आप ग्रो करते हैं। और आप देखें हमारे 1 साल पहले वी हैड अराउंड ओनली 50 एम्प्लॉयज़,
Now we are sailing with around 170 employees. ہم اب جس کشتی میں سوار ہیں ہمارے 170 امپلائیز ہو گئے. سو ہم لوگوں کو امپلائمنٹ بھی دے رہے ہیں اس مارکیٹ کے اندر, جیسا کہ پرائم منسٹر کا ویژن تھا کہ ہم لوگوں کو امپلائمنٹ بھی دے رہے ہیں. لوگ ہم پہ ٹرسٹ کرتے ہیں اور انویسٹ کرتے ہیں. ہمارا ایک پروجیکٹ تو ہم ابھی دسمبر میں وہ ہینڈ اوور کر دیں گے ود ان دا جو ہمارا پرومس ٹائم تھا اس کے اندر انشاءاللہ ہم اسے کریں گے, ہینڈ اوور کریں گے لوگوں کو. اچھا جی, آئی ایم ود ہاشی گروپ آف کمپنیز سنس دا ویری بگننگ. 2 سال ہو چکے ہیں اس کمپنی کو اور میں 2 سال سے منسلک ہوں اس کمپنی کے ساتھ. اور ہمارے جو رول ماڈل ہیں وہ ہمارے اپنے چیئرمین سید ہاشم رضا صاحب ہیں. ہی از بین اے گریٹ سورس آف موٹیویشن فار ایوری ون ہیئر. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی جو یہ ٹیم ہے, اینول جو یہ ڈنر رکھا گیا ہے, اس حوالے سے آپ کو کوئی سرپرائز ملا ہے یا کوئی نہیں, صرف امپلائیز کو ہی ملا ہے؟ سب کو سرپرائز ملا ہے. ابھی ہمارا ڈنر چل بھی رہا ہے. بہت سے لوگوں نے گاڑیاں ون کی ہیں, میں نے خود بھی کی ہے. تو دیر آر لاٹ آف سرپرائزز. بہت اچھے اچھے گفٹس دیے ہیں سب کو. آپ نے کون سی گاڑی لی؟ سیوک. چوائس تھی یا خود ہی سے؟ یہ چوائس بھی تھی اور یہ کمپنی نے خود بھی سوچا اس بارے میں. بیسیکلی میں ہاشی گروپ آف کمپنیز میں ایک ایڈوائزری رول پہ ہوں. انہوں نے ایک بورڈ آف ڈائریکٹرز بنایا ہوا ہے جو ڈیسیجن میکنگ کو اور جو بھی پروجیکٹ لانچ کرتے ہیں اس کو ایک انسٹیٹیوشنلائز کرنے کے لیے, تاکہ ایک سنگل مائنڈیڈ سنگل اورینٹیڈ ڈیسیجنس نہ ہوں. جو بھی ڈیسیجنس لینے ہوں وہ کنسلٹیٹو باڈی کے تھرو وہ اس ڈیسیجنس کو لے سکیں. تو اس ایڈوائزری بورڈ کا میں ممبر ہوں. آبویسلی جو ان کے چیئرمین ہی ہیڈز اس بورڈ کو, تو میں ان کا ٹیکنیکل ممبرس بھی ہوں. سنس آئی ایم ود اے بیک گراؤنڈ آف انجینئرنگ بیک گراؤنڈ کا, تو اس کی ٹیکنیکل سائڈ کو بھی دیکھتا ہوں. میرا ایکسپیرینس کارپوریٹ کا بھی ہے, تو چونکہ کارپوریٹ کا ایکسپیرینس تھا تو کارپوریٹ کے بھی ایڈوائزری رول میں ان کو ایڈوائز کرتا ہوں. تو ان کے ڈے ٹو ڈے جو اسٹریٹجک ڈیسیجنز ہوتے ہیں, میجر ڈیسیجنز ہوتے ہیں, وہ ان کنسلٹیشنز وہ پھر ہم ان کو پورا کرتے ہیں. آپ نے جو اینول ڈنر جو ہے یہ پرووائڈ کیا اپنے امپلائیز کے لیے, کیا آپ اپنے امپلائیز سے کتنا خوش ہیں یہ بتائیں؟ دیکھیے انسینٹیوز اور ایوارڈ جو ہوتے ہیں وہ ہر ادارے کا ایک ایفیشنسی کو انہانس کرتے ہیں. اینول ڈنر ایک وے آف ریکگنیشن ہے تمام امپلائیز کا جو انہوں نے لاسٹ ایئر میں اپنے پرفارمنس کو اب کمپنی کی آؤٹ پٹ کے لیے کیا ہوتا ہے. تو یہ ایک ہال مارک ہے اس کمپنی کا کہ انہوں نے اپنے تھوڑے عرصے کی اسٹیبلشمنٹ میں اینول ڈنر کا ایک ایسا ٹریڈ مارک بنایا کہ اس سے اپنے امپلائیز کو انسینٹیوز اور ایوارڈز دیتے ہیں, جس سے ان کو انکریجمنٹ ملتی ہے اگلے سال اور بہتر سے بہتر پرفارم کرنے میں. دس از دی اسٹینڈرڈ آف دیئر اینول ڈنر کا. تو آئی تھنک امپلائیز آر مچ مور سیٹسفائیڈ کہ ان کے اینول ڈنر میں ان کو ریکگنیشن مل رہی ہے. ہمارے ساتھ موجود ہاشی گروپ آف کمپنیز کی جو ٹیم میٹ ہے جنہوں نے پرائز ون کیا ہے, ہم ساتھ موجود ہیں, ان سے معلوم کریں گے کہ ہاشی گروپ آف کمپنی کا کیا رول ہے اور وہ کہاں پہ کیا ورک کرتی ہیں. السلام علیکم سر, کیا حال ہے, کیسے ہیں؟ ہاشی گروپ آف کمپنیز کے ڈفرینٹ پروجیکٹس ہیں, ہائی رائز پروجیکٹس ہیں. بیسکلی ہاشی گروپ آف کمپنیز اپنا ایک نیا ٹرینڈ سیٹ کر رہی ہے, کسی بھی جو کمپنی نے ابھی تک نہیں فالو کیا. اب جس طرح 2 سال پہلے ہم نے پہلا پروجیکٹ لانچ کیا تھا, اس سے پہلے ٹرینڈ یہ چل رہا تھا جو کوئی بھی کمپنی 2 سال تک اس پروجیکٹ کو نہیں چھیڑتی تھی. ہماری کمپنی نے پہلے دن سے ہی اس پہ کنسٹرکشن سٹارٹ کی. جی ناظرین, آپ نے ہاشی گروپ آف کمپنیز کی باتیں سنی کہ وہ کیا چاہتے ہیں. انہوں نے 2 سال میں جو ہے اتنے پروجیکٹس کس طرح کیے, ان کی محنت, ان کی ٹیم میٹس کی محنت, ان کی گروپس کی محنت, یہ سب آپ نے جانی. انہوں نے جو ہے آج اینول ڈنر کا اہتمام کیا ہوا تھا جس میں اپنے امپلائیز کی موٹیویشن اور پرفارمنس پر ایک سرپرائز گفٹ کیے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان دوست سید دانش کاظمی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا. بیل آئیکن بھی پریس کیجیے گا. شکریہ.